اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم مختصر حمد و ثنا اور درود و سلام دے بارے احباب ذوالقار حسب وعدہ اج دا عنوان ہے کہ دنیا دے اندر جو رشتہ میاں اور بیوی دا بندا ہے گزشتہ جمعہ دے اندر میں ذکر کر چکے ہاں کہ خامد کس طرح دا ہونا چاہیے ہے اور اچھے شوہر دیاں خوبیاں کی نے اج اسی ذکر کران گے کہ بیوی اچھی ہونی کنج دی چاہیے تے اچھی بیوی دیاں خوبیاں کیڑیاں نیں قرآن و حدیث دے اندروں انشاءاللہ چند دلائل اور چند باتاں کرن دی میں کوشش کراں گا دعا فرماؤ اللہ پاک حق اور سچ بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے نبی علیہ السلام نے فرمایا اپنی نیک اور اچھی بیوی دے واسطے انسان نو دعا کرنی چاہیے او اللہ پاک نے سانو دعا بھی سکھائی ہے ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما فرمایا ساڈے رب سانو عطا کر سب تو پہلے اللہ نے صحت دا مطالبہ نہیں کرن دا سانو آرڈر دتا سب تو پہلے اللہ نے اولاد منگن دا وال نہیں سکھایا سب تو پہلے اللہ نے مال منگن دا وال نہیں سکھایا بلکہ اللہ نے سانو وال سکھایا تے سب تو پہلے دعا دا وال سکھایا نیک بیوی منگو بیوی اچھی ہوئے گی اولاد اچھی ہوئے گی بیوی نیک ہوئے گی تواڈی اولاد اور تواڈی نسل بھی نیک ہوئے گی نسل چلدی ہے ایک عورت دے سر تے اگر عورت با کردار ہوئے گی بیوی با کردار اور نیک پاکیزہ ہوئے گی اللہ اولاد بھی نیک اور پاکیزہ عطا فرمائے گا اور دوسری بات اولاد دی تربیت بھی عورت کر دی ہے مرد نے صرف کمانا ہوندا ہے رزق دا انتظام کرنا ہوندا ہے او سارا دن بچارا ٹر جاندا ہے باہر مزدوریاں کرن واسطے تے اولاد کر رہندی ہے ماں دے کول تربیت ماں کردی ہے باپ دے نالوں زیادہ اگر بیوی دی تربیت اپنی کوئی نہ ہوے گی تے کی خیال ہے اولاد دی تربیت ہو سکدی ہے اگر بیوی دی تربیت اچھی ہوئے گی تے انشاءاللہ اولاد دی تربیت تو اچھے طریقے دے نال کرے گی
दुआ करिए अल्लाह पाक जिन्हां दियां शादियां हो गई ने अल्लाह उन्हां दे अंदर भी सुकून पैदा फरमाए और जिन्हां दियां शादियां नहीं हुई अल्लाह पाक नेक और पाकीज़ा उन्हां नूं खातून अता फरमाए। दुनिया के अंदर अगर नेक बीवी मिल जाए अच्छी बीवी मिल जाए तो दुनिया नूं जन्नत बना छड़ दी है और अगर बुरी बीवी मथे लग जाए तो सारी जिंदगी का जीना बंदे का हराम हो जाता है। लिहाजा अपनी औरतों वास्ते अच्छी खातून लैण वास्ते अच्छी बीवी तलाश करने वास्ते अल्लाह दे अगे दुआ भी करनी चाहिए और अगर तलाश करने का मौका मिल जाए तो ऐसा तलाश करना की है वह भी नबी सलातुसलाम ने दस दिता है कि औरत नाल शादी की जाती है माल की वजह तो हुसन की वजह तो खानदान की वजह तो दीन की वजह तो यह चार चीज़ा ने फरमाया इन्होंने अंदरों दीन नूं पसंद करो तो साढ़े माशरे के अंदर दीन नूं पिछे सुटिया जाता है तो सब तो पहले पता की पूछा जाता है अच्छा दसो हमला कुड़ी वाले जहेज किन्ना देंगे हैं जहेज किन्ना देंगे साढ़े मुंडे नूं गड्डी भी देनी नहीं कोई ना इंज दियां गल्लां पुछना स्टार्ट करने आ अच्छा तो अभी बरात लैके आईए तो किन्नी लैके आईए सानू खाना किन्ना मिलेगा असं दिन पान आवांगे सूट सानू किन्ने मिलेंगे मिठाई किन्नी लैके आओगे यानी बोझ डाली होने असं दुनिया के माल का असं फायदा चाहते हैं लेकिन आखरत के माल वास्ते या अच्छी बीवी नू तलाश करने वास्ते दीन तलाश करने वास्ते उस पासे असीं आउंदे कोई नहीं असीं वेने घर बड़ा सोहना बनिया टैल पत्थर लगा पैसा सानू बल देंगे जहेज देंगे मुंडे नू गड्डी दे छड़नगे चलो ठीक है ते ऐसियां शादियां असां वेखियां ने कि चार दिन भी तोड़ नहीं चढ़दियां इंज दियां शादियां भी वेखियां इधर शादी हुई है जदों कुड़ी नूं मकलावे वाले दिन लैके आए ने डिमांडां पहले ही इन्नियां कर लईयां ने मकलावे दे वाले दिन ही रिश्ता खत्म हो गया इंज दियां मिसालां तुसां भी वेखियां होणगियां असां भी वेखियां ने लेकिन दुआ करिए अल्लाह पाक साडे माशरे दे अंदर दीन दी गैरत अता फरमाए। हुण आपां तुहाडे सामने गुजारिश करने आं कि बीवी होनी कि जिहदी चाहीदी है ते हुण तुसां वी शुमार करनियां ने चीज़ां जिहड़ियां मैं तुहाडे सामने बयान करांगा और अच्छी बीवी दियां खूबियां वी इंशाल्लाह मैं तुहाडे सामने रखांगा और अल्लाह पाक दे कोलों दुआ फरमाओ अल्लाह सानूं सारिआं नूं सुन सुणा के साडियां मावां बहनां नूं इहदे उपर अमल करन दी तौफीक अता फरमाए। मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कल्बे अतहरते अल्लाह ने कुरान नाज़िल फरमाया फरमाया बा मिन आयातिही अन खलका लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनु इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون فرمایا دنیا دے لوگو اللہ پاک نے تواڈے واسطے نشانیاں بیان کیتیاں نے تے اللہ نے انہاں نشانیاں دے اندر اس تخلیق دے اندر اللہ نے تانوں جوڑا جوڑا بنایا مرد تے عورتاں फरमाया अल्लाह ने औरतों नूं तुहाडे वास्ते सुकून दा सबब बनाया है सुकून दा जरिया बनाया है अपनी औरतों दी तरफ जाओ सुकून हासिल करो अल्लाहु अकबर। और अल्लाह ने इन्हां तुहाडे दोवां मियां बीवी दे दरमियान मुहब्बत ते मवद्दत दा रिश्ता कायम कर दिता है। अल्लाह पाक दसना चाहते ने असां मियां बीवी नूं बनाया इस वास्ते वे कि मियाँ अपनी बीवी का सुकून बन के जिंदगी गुजारे बीवी अपने मियाँ का सुकून बन के जिंदगी गुजारे और जिंदगी के अंदर मुहब्बत ते प्यार होना चाहिए। अल्लाह पाक इस रिश्ते दे दरमियान रहमत भी नाजल कर दे। अल्लाह दे कुरान का दूसरा मकाम फरमाया हुन्ना लिबासुल्लकुम व अंतुम लिबासुल्लहुन عَلِمَ اللَّهُ أَنَّكُمْ كُنْتُمْ تَخْتَانُونَ أَنفُسَكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ فرمایا دنیا تے لوگو اللہ پاک نے میاں تے بیوی نو ایک دوسرے دا لباس بنایا ہے اللہ نے میاں تے بیوی نو
ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਲਿਬਾਸ ਬਣਾਇਆ। ਲਿਬਾਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਲਿਬਾਸ ਦਾ ਕੰਮ ਸਿਰਫ ਬਦਨ ਨੂੰ ਕੱਜਣਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਲਿਬਾਸ ਦਾ ਕੰਮ ਸਿਰਫ ਬਦਨ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਲਿਬਾਸ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰੇ, ਲਿਬਾਸ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਗੈਰਤ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰੇ, ਲਿਬਾਸ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਆਬਰੂ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰੇ। ਤੇ ਮੀਆਂ ਤੇ ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਲਿਬਾਸ ਕਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆਖਿਆ? ਇਹ ਲਿਬਾਸ ਜਿਹੜਾ ਅਸਾਂ ਕੱਪੜਿਆਂ ਤੇ ਪਾਇਆ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਇਹ ਕੱਪੜੇ ਦਾ ਲਿਬਾਸ ਹੈ ਜਿਸਮ ਨੂੰ ਬਰਹਨਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦਿੰਦਾ, ਜਿਸਮ ਦੀ ਰਖਵਾਲੀ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਮਰਦ ਤੇ ਔਰਤ ਐਸਾ ਲਿਬਾਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਲਿਬਾਸ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਗਮੀ ਦਾ ਲਿਬਾਸ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਂਝੇ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਲਿਬਾਸ ਕਰਕੇ ਮੁਖਾਤਿਬ ਫਰਮਾਇਆ ਮੀਆਂ ਔਰ ਬੀਵੀ ਨੂੰ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਮੈਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਪਹਿਲਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮੀਆਂ ਔਰ ਬੀਵੀ ਦਾ ਬਣਾਇਆ, ਜਨਾਬ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜੰਨਤ ਅੰਦਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਨ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ। ਤੇ ਇੱਧਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਆਦਮ ਦਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਵੇਖਿਆ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਫਿਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ ਖੱਬੀ ਪਸਲੀ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਮਾਂ ਜੀ ਹੱਬਾ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਤੇ ਦੋਨਾਂ ਮੀਆਂ ਬੀਵੀ ਦਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਜੋੜਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ, ਔਰ ਉਸ ਜੋੜੇ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜਦੋਂ ਜ਼ਮੀਨ ਉੱਤੇ ਆਏ ਨੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਹਿਲਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮੀਆਂ ਔਰ ਬੀਵੀ ਦਾ, ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਇਸ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੜੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਤੇ ਬੜੀ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਆਫਾਦੀਅਤ ਰੱਖੀ ਹੈ। ਤੇ ਇਸ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨੂੰ ਚੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਬੀਵੀ ਹੋਣੀ ਕਿੰਝ ਦੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ? ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆਖੋ ਬੀਵੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖਸੂਸੀਅਤ ਲੱਭਣਾ ਚਾਹੀਏ, ਕਿਹੜੀ ਖਸੂਸੀਅਤ ਲੱਭੀਏ? ਆਈਏ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਿਖਾਵਾਂ, ਕੁਰਾਨ ਓ ਹਦੀਸ ਦਾ ਮੁਤਾਲਿਆ ਕਰੀਏ। ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਵੀ ਮਿਸਾਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ। ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਔਰ ਮੀਆਂ ਬੀਵੀ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ, ਬੀਵੀ ਇਹਦੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਆਪਣੇ ਖਾਮਦ ਨੂੰ ਅਹਿਮ ਸਮਝੇ। ਔਰਤ ਇੰਜ ਦੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਆਪਣੇ ਖਾਮਦ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਬੁਲੰਦ ਸਮਝੇ, ਸਭ ਤੋਂ ਬਾਲਾ ਤਰ ਸਮਝੇ। ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਬੜੀ ਮਾਦਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਜ ਦੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਇੰਜ ਦੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੰਮ ਪਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਣੇ ਖਾਮਦ ਨੂੰ ਹਮੀਆਂ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਖਾਮਦ ਤੋਂ ਨੀਚੇ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਹੱਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਹਦੀਸ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਹਦੀਸ ਦਾ ਮੁਤਾਲਿਆ ਕਰੀਏ, ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਜਦੋਂ ਔਰਤ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਉਹਦੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਦੂਸਰੀ ਤਰਫ ਉਸ ਔਰਤ ਦਾ ਖਾਵੰਦ ਆ ਗਿਆ, ਤੇ ਔਰਤ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਆਪਣੇ ਖਾਵੰਦ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ? ਖਾਵੰਦ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਠੁਕਰਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਆਪਣੇ ਖਾਵੰਦ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਠੁਕਰਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਔਰਤ ਇੰਜ ਦੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਮਾਲ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਆਪਣੇ ਖਾਮਦ ਨੂੰ ਹਮੀਆਂ ਦੇਵੇ, ਦੌਲਤ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਆਪਣੇ ਖਾਮਦ ਨੂੰ ਹਮੀਆਂ ਦੇਵੇ, ਸੋਨੇ ਤੇ ਚਾਂਦੀ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਆਪਣੇ ਖਾਮਦ ਨੂੰ ਅਹਿਮ ਸਮਝੇ। ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸੱਯਦਾ ਖਦੀਜਾ ਬਿੰਤੇ ਖਵੈਲਦ, ਜੋ ਕਿ ਬਾਅਦ ਅੰਦਰ ਖਦੀਜਾ ਤੁਲ ਕੁਬਰਾ ਬਣ ਗਈਆਂ, ਉਮੁਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਬਣ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਉਮਰ 25 ਸਾਲ ਹੈ ਤੇ ਸੱਯਦਾ ਖਦੀਜਾ ਦੀ ਉਮਰ 40 ਸਾਲ ਹੈ। ਇੱਧਰ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਕਾਹ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੁਲਹਨ ਦੇ ਕਮਰੇ ਅੰਦਰ ਆਏ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਰਾਤ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਜਦੋਂ ਖਦੀਜਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਨੇ, ਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਪਹਿਲੀ ਰਾਤ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਖਦੀਜਾ ਸਾਡਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਨਿਭਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ।
मैनू इंज लगदा तेरा मेरा कठिया गुजारा नहीं हो सकना। मां जी खदीजा कह लगियां ने अल्लाहु अकबर मेरे महबूब मेरे सिर दे ताज तुसी किवें दियां गल्लां करदे पए हो, मैं ते अल्लाह ते अगे दुआवां कर करके तुहानूं ले आए, अल्लाह ते अगे इल्तिजावां कर करके तुहाडे नाल शादी दियां ख्वाहिशां कर करके अल्लाह ने मसा मसा वक्त लियांदा है ते सैयदा खदीजा पुछदियां ने अल्लाह दे रसूल दसो ना गल की बनती है, की वजह मुहम्मद सुने केड़ी चीज है जिड़ी मेरी तुहाडे रिश्ते दे दरमियान आ जाए। ते मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की फरमाया, मेरे नबी ने फरमाया खदीजा तू नाज नखरिया के अंदर पलन वाली है, तेरे घर के अंदर सोने ते चांदी की बड़ी रेल पेल है, तेरे घर के अंदर पैसे की फरावानी है, दौलत बड़िया ने, तेरे कोल मालो मता बड़ा है, लेकिन मैं मुहम्मद कोल कोई सोना ते चांदी कोई नहीं, कोई मेरे कोल मालो मता कोई नहीं, इस वजह तो लगता मैं तेरी जरूरियात का ख्याल नहीं कर सकांगा। जिस तरह की तू परोटो कल वाली जिंदगी जानी है उस तरह की तेनू आसाइश नहीं दे सकांगी। ते मां जी खदीजा ने सुनिया ते कहन लगियां ने पीवी इंज दी होनी चाहीदी है जिहड़ी हर चीज दे नालों अपने खामद नूं हमीयत देवे, हर चीज दे नालों अपने खामद नूं अहम समझे उच्चा समझे। मां जी खदीजा कहन लगियां ने अल्लाह ते नबी जी तुसां किवें दी गल कीती है, तुसां पैसे ते सोने ते चांदी दी गल कीती है, मैं अग लाणे ऐसे सोने ते चांदी नूं जिहड़ा मेरे तुहाडे रिश्ते दे दरमियान आ जाए, मैं की करना ऐसी दौलत नूं जिहड़ी दौलत मेरे तुहाडे रिश्ते नूं खराब कर दी पई है। ऐ मुहम्मद सोनिया गवाह हो जाना अज तो सारा माल खदीजा बिनते खवैलता नहीं बल्कि सारा माल मैं मुहम्मद बिन अब्दुल्ला दे नामे ला दिता है। सुनिया तुसें किवें दी गल कीती है, माल साडे रिश्ते दे दरमियान आएगा, सोना ते चांदी साडे रिश्ते दे दरमियान आएगा, गवाह हो जाओ अज तो सारा माल मैं तुहाडे नामे ला दिता है। ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पता की फरमाया, फरमाया अच्छा खदीजा जे तू माल मैनू दिता है ते तू भी गवाह हो जा, ऐ सारा माल मैं अपने रब दे राह दे अंदर खर्च कर छड़िया। बीवी इंज दी होनी चाहीदी है। ते अज बंदियां ने वखरे परस रखे ने, वखरे वायलट रखे ने, ते बीबियां ने वखरे बटवे ते वखरे परस रखे ने, इन्हां दा हिसाब वखरा वखरा है, रहंदे कट्ठे पैने ते हिसाब बोलो हिसाब। बंदे ने पुछ लो आंदी जी मेरे को इन्हें, बीबी ने पुछ लो आंदी मेरे इन्हें इन्ने पैसे देने, बंदा आंदा इन्हें मेरे को इन्ने पैसे लए ने। यार की ख्याल है भला मियां बीवी दे अंदर पैसों का हिसाब किताब होना चाहिए, बोलते ने होना चाहिए। इस रिश्ते दे दरमियान अल्लाह पाक ने ऐसी मुहब्बत मुवद्दत कायम की। यार एक गल सुनो, औरत अपना दुपट्टा किसी गैर महरम के सामने लाना पसंद नहीं करती, मर्द किसी के सामने अपनी कमीज उतार के जाना पसंद नहीं करता। अल्लाह ने इन्हों एक दूसरे का लिबास बनाया है, ये आपस के अंदर हर तरह मिल सकते हैं। ते की ख्याल है पैसों की गल दूर रह गई है, दिरमां ते डालरां की गल दूर रह गई है। साडे घरां दे अंदर इंज दियां लड़ाइयां भी मिलदियां ने, बीवी आंदी मैनूं खर्चा नहीं देंदा, मेरे नाज रखड़े नहीं चुकदा, मैनूं पैसे कोई नहीं देंदा। ते अच्छा कदी जरूरत पै ही जांदी है बंदे नूं, बंदा कदी बीबी कोलों पैसे मंग लै ते बीबी पता की आंदियां ने, हाँ हुण गरीब हो गया आया ना मेरे कोल, हुण किहड़े मूंह दे नाल मेरे कोल पैसे मंगना पिया। ख्याल करिए मेरी माँ और बहनों, कदी भी खामद नूं कोई जरूरत पै जाए ते खामद नूं ताना मारना, खामद नूं कुछ कहना, अल्लाह पाक ने तुहानूं एक दूसरे दा लिबास बनाया, तुसीं एक दूसरे दी इज्जत दी हिफाजत करो। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी बीवी कहन लगी है माल एडा अहम कोई नहीं, सोना ते चांदी एडा अहम कोई नहीं, सोनिया सारा कुछ तुहाडे तों कुर्बान, रिश्ता बचना चाहिए, रिश्ता बच जाए सोना आ जाता है, रिश्ता बच जाए चांदी आ जाती है, रिश्ता बच जाए दिरहम ते दिनार ते डालर आ जाते हैं, हर तरह की दौलत आ जाती है, लेकिन जो रिश्ता खत्म हो जाए फिर रिश्ता दोबारा नहीं बनया करता। रिश्तों की कदर कीजिए ना, मियां बीवी नूं चाहिए, खामद नूं चाहिए इनकी बीवी तलाश करे, जिहड़ी बीवी अपने खामद नूं हमीयत देण वाली होवे। ते बीबियां नूं भी चाहिए अपने अंदर इंज दी खसूसियत लैके आवन, खामद जो भी आके तुहाडा हक बनदा मनना,
खामत जो भी आखे तुहाडा हक बनदा अपने खामत तो कुर्बान हो जाओ। अल्लाह पाक ने इहदा रिश्ता बनाया। दूसरी खसूसियत सुनिए, दूसरी खूबी सुनिए, चंगी बीवी दे अंदर केड़ी खूबी होनी चाहिए जरा तवज्जो करिए ना। आमीना दे लाल जनाबे मुहम्मद, अज बोलदे कोई नहीं पे की ख्याल, जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पैगंबर अलैहि सल्लतु सलाम दी जिंदगी दे अंदरों सानू दूसरा दरस मिलदा। पूरी ज़खीरा हदीस दे अंदरों सानू दरस मिलदा के बीवी किंज दी होनी चाहिए, बीवी वफादार होनी चाहिए, इंज कोई ना होवे। चंगे दिनों दे अंदर बीवी थोड़ा साथ देंदी रहे, जदों किधरे माड़े दिन आ जान, गुरबत आ जावे, पैसे मुक जान, दौलत मुक जावे, बीवियां छड़ के टुर जावन, इंज दी बीवी नहीं होनी चाहिदी। इंज दी औरत नूं लालची आख्या जांदा है, लालची औरत नहीं होनी चाहिदी। औरत इंती होनी चाहिदी है, माल होवे फिर भी तुहाडे नाल मुखलिस होनी चाहिदी है, पैसे होवन फिर भी तुहाडे नाल मुखलिस होनी चाहिदी है, गुरबत आ जाए फिर भी तुहाडे नाल मुखलिस होनी चाहिदी है। आइए मेरे पैगंबर अलैहि सल्लतु सलाम दी जिंदगी भी दिखावां, मेरे पैगंबर तो पहले आने वाले सैयद बड़े अल्लाह ने जानवर अता फरमाए ने, सोना ते चांदी ते बड़ी अल्लाह ने दौलत अता कीती है। ते अल्लाह ने जदों अजमाया, बीमारी लग गई जनाबे अयूब नू, बीमारी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, माल सारा खत्म हुंदा जा रहा है, जानवर सारे मरते जा रहे ने, कारोबार सारा ठप हुंदा जा रहा है। आहिस्ता आहिस्ता करके बीवियां ने छड़ना शुरू कर दिता है। कोई कहती है मेरा भी गुजारा नहीं होता, कोई कहती है मेरा भी गुजारा नहीं, सारियां बीवियां छड़ के जान लगियां ने। आखिरकार एक बीवी रह गई है, सीरत निगारा ने उस बीबी का नाम रहमत जिक्र किया है। फरमाते ने आखिरी बीबी बीबी रहमत रह गई है। तो जनाबे अयूब ने एक दिन बुलाया, कहन लगे नी कर्मा वाली है, नी मेरे घर वाली है, ए सारियां बीवियां मैनू छड़ के टुर गई, तू क्यों नहीं जाती पई, सारियां छड़ के टुर गई ने, तू भी तलाक ले ले मैनू छड़ के, तू टुर जा मेरा साथ छड़ देना। ते नस्ली बीवी है, खानदानी बीवी है, मुखलस बीवी है। ते बीवी कहती है, आंदी अल्लाह ते नबी जी, फिर की होया तुहाडियां दौलतां मुक गई ने, फिर की होया तुहाडे पैसे मुक गए ने, अल्लाह दे पैगम पर फिर की होया जे माल मुक गया है, माल अल्लाह फिर दे छड़ेगा, पैसे अल्लाह फिर दे छड़ेगा। अल्लाह दे पैगंबर जी, मैं तुनु छड़ के नहीं जाना, नी रहमत दस तेरा गुजारा किवें होएगा, मैं आप मफलूज होया बैठा वा, कोई काम नहीं कर सकदा, लिहाजा मेरे वास्ते इंतजाम करना पेगा, बड़ा औखा है। ते बीबी कह लगी है, अल्लाह दे नबी पहले तुसी मैनू खिलांदे रहे हो, हुण मैं तुहानू बिठा के खिलावांगी, पहले तुसी मेरे वास्ते मजदूरियां भी कीतियां, माल भी कमाया, हुण मैं लोकां दे काम करके तुहानू खिलावांगी, लोकां दे बर्तन भी धोने पे तो लवांगी, अल्लाह दे नबी मैं तुहाडा साथ नहीं छड्डांगी, खिदमत करांगी, तुहाडे नाल इखलास नाल चलांगी, तुहाडे नाल मुखलिस होके चलांगी, अल्लाह अकबर वफादारी करांगी, इंज दी वफादारी दिखाईए। आखिरकार अल्लाह पाक ने बीमारियां खत्म कर दित्तियां ने, और बीमारियां नु खत्म करन तो बाद अल्लाह पाक ने इज़ाफी दौलतां अता कर दित्तियां ने, अगे नालों भी ज्यादा अल्लाह ने माल अता कर दिता, पहले ते नालों मेरे रब ने ज्यादा दौलतां ते प्रॉपर्टियां अता कर दित्तियां ने। अल्लाह अकबर, सारियां टुर गईयां, ऐ बीबी रह गई है। अल्लाह अकबर, ते अल्लाह दे नबी अय्यूब बड़े राजी ने इस बीबी दे उपर, अल्लाह दे पैगंबर इस बीबी दे उते बड़ा राजी ने। ते अल्लाह पाक ने भी ऐलान किया है, ऐ मेरे अय्यूब, तू बीमारी दे अंदर सबर दी इंतहा कीती है, तेरी बीवी ने वफा दी इंतहा कीती है, तू सबर दी इंतहावां कर दित्तियां ने, तेरी बीवी ने वफावां दी इंतहावां कर दित्तियां ने। अल्लाह दा ऐलान सुन लो ना, अल्लाह पाक इस बीबी दे उते दुनिया ते राजी हो गया, रब ने इहदे नामे जन्नत कर छड्डी है।
اللہ نے دینا میں جنت کر دیتی میرے پیغمبر دا صحیح فرمانے نبی علیہ السلام نے فرمایا ایسی عورت جدو فوت ہوندی ہے او دا خامد او دے اوتے راضی ہوندا ہے او دا خامد او دیاں تعریفاں کردا پیا ہے فرمایا اے بی بی قبر اندر ہے تے دا خامد دے اوتے بڑا راضی ہے تے اللہ دے اگے دے واسطے دعاواں کردا پیا ہے میرے نبی نے فرمایا دنیا جس طرح بھی گزار کے گئی ہے اگر خامد دے دے اوتے راضی ہے میرے پیغمبر نے فرمایا ہے اللہ اے دے عمل باقی دی ویکھے گا بلکہ خامد دی رضا مندی ویکھ کے میرے رب نے اس عورت نو جنت دے چھڑنی ہے خامد راضی ہے تے رب نے جنت دے چھڑنی کی خیال ہے بیبیاں خیال کر دیاں نے اپنے خامد دا کہ بندہ راضی ہے کہ کوئی نہ او آندیاں نے میں راضی ہاں کہ کوئی نہ اے میں ویکھنا کیوں جی میں راضی ہاں کہ کوئی نہ مینوں سکھ لبیا کہ کوئی نہ بی بی انج دی ہونی چاہیے کہ اپنے خامد دی رضا دا خیال کرے تے وفا کرے وفادار بیویاں دنیا دے اندر اج کل بڑیاں گھٹ لبدیاں نے دعا کرو اللہ پاک وفادار بیویاں عطا فرمائے سارے آکھو آمین ڈرے ڈرے لگ دے آمین کوئی ہونی آندے سارے آکھو آمین اللہ پاک وفا کرن والیاں بیویاں عطا فرمائے میرے پیغمبر علیہ السلام دی وفادار بیوی دی بھی گل سناواں کنج دیا وفاواں ہونیاں چاہیے نے پیسے ہون تد بھی وفاواں پیسے مک جان تد بھی وفاواں میرے پیغمبر دی پہلی بیوی سیدہ خدیجہ جدو اللہ پاک دے محبوب دے نال نکاح کر لیا ہے دولتاں ختم ہون لگ پیاں ادھر میرے پیغمبر نے نبوت دا اعلان کیتا لوگ میرے نبی دی جان دے دشمن بنن لگ پئے آخر کار شہبیاں بھی طالب دی گھاٹی دے اندر انہاں نوں بند کر دیتا گیا ہے کھانا پینا بھی بند کر دیتا ہے سوشل بائیکاٹ کر دیتا گیا ہے کسے نوں ملن دی اجازت نہیں دیتی جا رہی کسے نوں انہاں تک راشن یا کھانا پہنچان دی اجازت کوئی نہیں تے ماں جی خدیجہ میرے پیغمبر دے نال نے دکھ اندر بھی نال نے سکھ اندر بھی نال نے خوشیاں اندر بھی نال نے غمیاں اندر بھی نال نے جدوں مال او دوویں نال نے جدوں مال مک گیا دوویں نال نے تے اک دن ماں جی خدیجہ نوں ویکھیا میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت خدیجہ چمڑا پگھلا رہیاں تے میرے نبی نے پوچھیا خدیجہ چمڑا کس واسطے پگھلا رہی ہے تے ماں جی خدیجہ کہندی ہیں اللہ دے نبی جی اس چمڑے نو پگھلا کے کھانا ہے بڑا بھوک نے ستایا ہے بڑی بھوک لگی اللہ دے سونے پیغمبر جی اس چمڑے نو پگھلاواں گی تے کھا کے گزارا کر لواں گی درختاں دے پتے کھا کے گزارا کیتا چمڑیاں نو پگھلا کے گزارا کیتا تے میرے پیغمبر نے اک دن محبت اندر آ کے پوچھیا خدیجہ اج اے دن آ گئے نے اک او وی دن سن جدوں تیرے گھر دے رستے بھی سونے دے کنا دے نال بھجیاں کردے سن تیرے گھر دے اندر سونے تے چاندی دے برتن ہویا کردے سن خدیجہ او دن چنگے یا اے دن چنگے نے خدیجہ او دن چنگے سن یا اے دن چنگے نے تے ماں جی خدیجہ دا محبت بھریا جواب آیا وفادار بیوی دا وفا والا جواب آیا ماں جی خدیجہ کہن لگیاں اللہ دے پیغمبر میں کی کرنا انہاں دنوں جنہ دنوں دے اندر تہاڈا ساتھ کوئی نہیں سی میں کی کرنا سونے تے جاندی نو جنہ دنوں دے اندر سونیا تسی میرے نال کوئی نہیں سو اللہ دے پیغمبر او دن گزر کے میں انہاں دنوں بھلا چکی ہاں اے دن چنگے نے جنہ دنوں دے اندر میں تہاڈی بیوی ہاں اے دن چنگے نے جنہ دنوں دے اندر تسی میرے خامد ہو اللہ اکبر پہ قربان جاواں اللہ پاک نے وفادار بیوی دا شان اج بڑھایا انج اللہ نے عظمت بڑھائی میرے پیغمبر نے صلوات و سلام دے گل ماں جی خدیجہ کھانا لے کے آ رہی نے بخاری شریف دی حدیث ہے آمینہ دے نال نے صلوات و سلام دے گل اسمانہ تو جبریل آیا جبریل آ کے کہن لگا سونیا پیغام لے کے آیا ماں دس نا جبریل کیڑا پیغام ہے جبریل کہندا سونیا پیغام تواڈے واسطے نہیں لے کے آیا پیغام تہاڈی بیوی خدیجہ واسطے لے کے آیا کیڑا پیغام ہے میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے سامنے سیدہ خدیجہ دے بارے پیغام لے کے آیا جبریل کہندا ہے اللہ دے پیغمبر تہاڈی بیوی دیاں وفاواں اللہ نوں ایڈیاں چنگیاں لگیاں نے اللہ نے مینوں ڈائریکٹ
इस वास्ते भेजा है अल्लाह आसमान दे उते तुहाडी बीवी दे उते राजी भी हुंदा पिया है ते अल्लाह ने तुहाडी बीवी नू अपना सलाम कल दिता है। अल्लाह ने तुहाडी बीवी नू अपना सलाम कलिया है। ते दूजी गल सुनिया अल्लाह कहंदे ने जाके मेरी खदीजा मेरी बंदी नू बशारत दे दियो ना। अल्लाह ने एक मोतियां वाले महल दी भी खदीजा नू जमानत अता कर दिती है। मोतियां वाला महल भी अल्लाह ने दे दिता ते अल्लाह ने जमानत तो सलाम भी कलिया। जबरील कहंदा सोने आ बीवी आउंदी है भी तुहाडी खाना लैके इनू मेरा भी सलाम आखो ते अरशां वाले रब दा भी सलाम आखो। सुभान अल्लाह। इंज दी वफादार बीवी होवे ते समाना तो रब दा सलाम आउंदा है। इंज दी बीवी कोई ना होवे चंद दिन टुकर चजदा लब्भा ते आखा जी बड़ी गल है जिद जदों चंद दिन टुकर ना चजदा लब्भा ते आखा मैं तेरे घर दे अंदर वेखी कुछ नहीं। दुआ करो अल्लाह पाक वफादार बीवियां अता फरमाए। मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी वफादार बीवी। मेरे नबी परेशान खदीजा परेशान है। मेरे नबी मुस्कुरा रहे ने खदीजा मुस्कुरा रही ने। मोहब्बत की गल भी करिए गमगीन है नबी तो गमखार है खदीजा। गमगीन है नबी तो गमकार है खदीजा। सच्चे नबी की सच्ची होबदार है खदीजा। सच्चे नबी की सच्ची होबदार है खदीजा। लेकर नबी का खाना गारों में लेके आए जिब्रील भी नबी को पैगाम ये सुनाए। पैगाम ये सुनाए। पैगाम ये सुनाए। बखुदा सलाम हक की हकदार है खदीजा। बखुदा सलाम हक की हकदार है खदीजा। बड़ी प्यारी गल देखा शबाब तूने हर दिल के दिल रुबा का थम है हाथ तूने। हर दिल के दिल रुबा का थम है हाथ तूने। उल्फत से मुस्तफा का उल्फत से मुस्तफा का उल्फत से मुस्तफा का। इस्लाम के नगर की इस्लाम के नगर की सिंगार है खदीजा। गमगीन है नबी तो गमखार है खदीजा। सारा कुछ मेरे नबी तो मारिया दीने नबी पिवारा तूने है माल सारा। इस्लाम डोल जाए तुझको नहीं गवारा। तुझको नहीं गवारा। तुझको नहीं गवारा। सबसे कमाल तेरा एहसार है खदीजा। सबसे कमाल तेरा एहसार है खदीजा। आइए जरा गल के बयान करिए आमीना दे नाल जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बीवी ने वफा करके दिखाई है। दो खूबियां हो गई अच्छी बीवी किंज दी हुंदी है ते बीवी किंज दी होनी चाहिए है। बीवी इंज दी होनी चाहिए है हर चीज दे नालों अपने खामत नूं हमीयत देण वाली होवे। दूसरी चीज दूसरी खूबी औरत दी खामत दे नाल वफा करन वाली बीवी होनी चाहिए है। ते तीसरी गल बीवी वफादार दे नाल नाल बीवी शुक्रगुजार होनी चाहिदी है। की होनी चाहिदी है? शुक्रगुजार। जड़ी हर हाल अंदर आखे अल्हम्दुलिल्लाह। की आखे? अल्हम्दुलिल्लाह हर हाल अंदर। लेकिन अजकल शुक्रगुजार बीवियां भी साडे माशरे अंदर लभदियां बहुत औखी गल। किसी ने लभ गई हो तो चलो शुक्र अदा करो, लेकिन नहीं लभी तो फिर अल्लाह के कोले दुआ करो अल्लाह बीवियां नूं शुक्रगुजार बना दे। नबी अलैहि सलातु सलाम ने फरमाया मैं मेरा तेरा तीज दो गया वा
जन्नत दिया सहरा कर लिया ने जहन्नम ते मनादर बेख दे पया। मेरे नबी ने फरमाया औरतां दी कसरत सड़दी वेखिए औरतां ज्यादा सड़ रही ने मर्दां दे नालों। मेरे पैगंबर ने फरमाया मैं सवाल कीता जिबरील दे कोलों जिबरील की वजह है औरतां दी कसरत क्यों नजर आ रही है औरतां क्यों ज्यादा सड़दियां पईयां ने। फरमाया सोणिया ए औरतां कुफर कर दिया ने। मेरे पैगंबर ने सलातो सलाम ने फरमाया क्या अल्लाह का कुफर कर दिया ने। फरमाया ना ना अल्लाह ते नबी जी अल्लाह का कुफर ते नहीं कह रहे। यक फुरनल अजीर ए औरतां अपने खामत दियां ने शुक्रिया कर दिया ने। खामत दी शुक्र गुजार कोई नहीं बन दिया। मेरे पैगंबर लिखी सलाम सलाम ने फरमाया ए शुक्र गुजार कोई नहीं कर दिया ना शुक्री करने वाली औरतां ने। मेरे पैगंबर ने फरमाया है इन्हां दी ना शुक्री वाली आदत दी वजह तो अल्लाह पाक ने जहन्नम दा बालन बना दिता। गल याद रखिए मेरी माँ और बहनों अगर तुसी शुक्र गुजार बन जाओ मेरा रब तुहाडे शुक्र दा मुल पा छड़ेगा। अगर तुसी शुक्र गुजार बन जाओ मेरा रब तुहाडे उत्ते राजी हो जाएगा। मैं कुछ दिन पहले जिक्र कर चुकिया सां कि शुक्र गुजार बीबी होवे ते नत्तियां दे घर अंदर रहंदी है। अगर ना शुक्री औरत होवे अल्लाह पाक नबी दे घर अंदर नहीं रहन देंदे। सैयदना इब्राहिम अलैहि सलातु सलाम ने जदों जाके अपने बेटे इस्माइल दी बीवी दियां आदतां वेखियां ना शुक्री वालियां ते बेटे नूं पैगाम दे के आए ने मेरे बेटे अपने घर दी दहलीज चेंज कर लै अपने घर दी चुगाट बदल लैना। ते जनाब इस्माइल अलैहि सलातु सलाम ने अपनी बीवी नूं तलाक दे दीती है सिर्फ इस वजह तो कि खामत दिन शुक्री करदी पई है। जिहड़ी खामत दिन शुक्री करदी है अल्लाह दिन शुक्री करदी है। जिहड़ी खामत दिन ना शुक्र गुजारे वो अल्लाह दिन ना शुक्र गुजारे। जिहड़ी खामत दी शुक्र गुजारे वो औरत अपने रब दी शुक्र गुजारे। ते बाद अंदर जदों दूसरा चक्कर लगा बाबा जी इब्राहिम दा बीबी वेखी बड़ी नेक आ गई शुक्र गुजार आ गई है फिर अपने पुत्र दे वास्ते पैगाम दे के बेटे मेरे बीबी बड़ी शुक्र गुजार है दी हिफाजत कर लै अपनी चुगाड़ दी हिफाजत कर लै। पता चलिया अगर शुक्र गुजार बीवी होवे अल्लाह पाक मुकाम बड़ा देंदे ने अल्लाह दे नबी उन्हां औरतां नूं पसंद बड़ा करदे ने। ते जिहड़ियां औरतां दे अंदर नशुकरी आ जाए ऐसियां औरतां नबियां दे घर दे अंदर नहीं रहा करदियां। अल्लाह पाक नबियां दे घर दे अंदर रहण दे काबिल नहीं छड़दा। अल्लाह हू अकबर। लेकिन अज बड़ी मात्रा छोटी जी मुश्किल आ गई बीबियां नाराजगी का इजहार कर दिया पईयां ने। साडे घरां दे अंदर तुहाडे घरां दे अंदर मावां भैणां दा वतीरा ही बन गया है। एक दिन चलता खाना ना लब्भा एक ही ते सूट ना लब्भा ते कहंदियां ने असां तेरे घर दे अंदर वेखे कोई नहीं। मेरे पैगंबर ने फरमाया औरत दी फितरत दे अंदर चीज शामिल है। अगर सारी जिंदगी उहनां दे नाल नेकी करदे रहो एहसान करदे रहो अगर एक दिन भी तुहाडे कोलों कोई कमी कुता हो गई उन्हें कहना मैं तेरे घर के अंदर कभी कोई खुशी पाई कोई नहीं। अल्लाह हू अकबर। ऐसिया औरतों ने शुक्रिया ने अल्लाह की नाराजगी का सबब बनने वाली ने जड़िया हर वक्त शुक्री दे कलिमात। अजकल पूछ लो मावा भैनों दसना गुजारा किवें चलता है ते बीबियां पता की आंदियां ने भरावा मेरा ही हौसला ही कि जड़ा मैं इहदे नाल सारी उम्र कढ छड़े हैं मेरा ही हौसला ही हत्ता कि अपनी औलाद नूं बीबियां दसदी होंदियां ने जो बहदी है ना औलाद के सामने पुत्र भी सामने ने बेटियां भी सामने ने ते बीबी आंदी है धीओ पुत्रो तुहानू की दसा तुहाडे अब्बे दे नाल मेरा ही सबर है मैं जिंदगी कढ दित्ती होर कोई हुंदी उहने कढ़नी। औरतां दी औरतां अपनी औलाद की तरबीयत करदियां पईयां अगर इंज दी ने शुक्री वाले कलिमात बोलने ते की ख्याल फिर तुहाडियां बेटियां शुक्र गुजार बनणगियां। उन्हें कहना सारी जिंदगी साडी मां नूं शुक्र नहीं कीता असां कदों करना। शुक्र गुजार बीवी का मुकाम है ना शुक्री औरत की कोई इज्जत नहीं और ना रब दे हाँ ऐसी औरत का मुकाम है। औरत तलाश करनी है तो शुक्र गुजार तलाश करनी है। अगर ना शुक्री करने वाली ने तो उन्होंने दसना कि कभी शुक्र गुजारी तो इलावा कभी ना शुक्री वाला कलमा बोलना ना अल्लाह नूं पसंद है ना अल्लाह के महबूब नूं पसंद है। नशुक्रियां मुकदियां कोई नहीं जिथे नशुक्रियां आ जाए नशुक्री बीबी आ जाए अल्लाह रिजक के अंदर बरकत चुक लेंदे ने अल्लाह रिजक खत्म कर छड़दे ने नशुक्री औरत दी वजह तो। शुक्र गुजार औरत होनी चाहिए। दुआ करो अल्लाह पाक साढ़े माशरे के अंदर भी शुक्र करने की तौफीक अता फरमाए।
अगे असियां ने हुणे बीबियां शुक्र नहीं कर दियां, हुण बीबे भी शुक्र नहीं करदे पे। बंदियां नूं भी पुछ लैणा ते बंदे भी आंदे ने मौली साहब की दसीए, कदी भी हालात च अज दे आए कोई नहीं, इंज दे बंदे साडे सामने ने शुक्रिया करदे पे। यार रब रोजाना खवा के सलांदा ना, रब रोजाना रोटी देंदा पिया, तुहाडे तन ते कपड़े रब ने रखे ने, तुहाडी जरूरियात रब पूरियां करदा पिया सी। फिर रोने रोने पे मौली साहब महंगाई बड़ी है, महंगाई बड़ी है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन हर वक्त अल्लाह की नशुकरी करना ए अल्लाह नु चीज वारा खांदी। अल्लाह नु शुक्र गुजारी चाहिदी। अल्लाह फरमाते ने ला इन शकरतुम ला अजीदन्नकुम, अगर शुक्र करोगे मेरा रब तुहानु मजीद बड़ा चढ़ा के अता करेगा, शुक्र करोगे मेरा रब बरकत अता करेगा, रहमत अता करेगा। वाला इन कफर तुम इन अजाबी लशदीद, अगर नशुकरी करोगे फिर मेरे अजाब का इंतजार करो, अगर शुक्र करोगे रब ज्यादा देगा, अगर नशुकरी करोगे मेरे अजाब का इंतजार करना पड़ेगा। ख्याल करिए अल्लाह पाक की शुक्र गुजारी करनी है, अल्लाह पाक की कभी भी नशुकरी करनी नहीं। अल्लाह अकबर मैं कुर्बान जावा के चलिए ना। चौथी चीज मेरे पैगम्बर अली सलातुल सलाम की जिंदगी उठाइए, हदीस का जखीरा उठाइए, औरत कैंती होनी चाहिए। मैं तीन चीजा तुहाडे सामने बयान कर चुके हां कि औरत कैंती होनी चाहिए, हर चीज दे नाल कामत नु हम समझे। दूसरी चीज औरत वफादार होनी चाहिए, ते तीसरी चीज मैं केड़ी बयान कीती है, शुक्र गुजार होनी चाहिए। करोगे शुक्र इंशाल्लाह, बीबियां शुक्र सिखाओगे भी इंशाल्लाह, शुक्र सिखाओगे अल्लाह तुहाडे घरां दे अंदर सारे खजाने दे इंशाल्लाह मुंह खोल छड़ेगा। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु सलाम की जिंदगी नु कापी करके जिंदगी गुजारो। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु सलाम दे सहाबा सहाबियात की जिंदगी नु कापी करके जिंदगी गुजारो। नबी अलैहिस्सलातु सलाम की जिंदगी उठाइए, सीरत रहमतल लिल आलमीन उठाइए, अर रहीकुल मखतूम उठाइए, सीरत इब्ने हशाम उठाइए ना। ओदे अंदर एक बीवी मिलती है, वो भी मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु सलाम की बीवी की सिफत मौजूद है कि बीवी हमदर्दी करने वाली, खामद का गम दूर करने वाली होनी चाहिए, खामद दी परेशानियां का इजाला करने वाली होनी चाहिए, खामद दी टेंशन दूर करने वाली होनी चाहिए, खामद दी टेंशन बढ़ाने वाली नहीं होनी चाहिए। मेरे पैगंबर सलातो सलाम ते पहली वही आई है, मेरे नबी बड़ा डरे डरे अपने घर के अंदर आए ने, बड़ा खौफ मेरे पैगंबर दे उते तारी है। ते नबी अली सलातो सलाम अपनी बीवी खदीजा दे कोल आए ने, आके फरमाया खदीजा जमीलूने इन्नी खशीतु अला नफसी, खदीजा मैनू अपनी जान का डर लगन लग पिया है, मैनू अपनी जान का खतरा लाके कौन लग पिया है, मैनू जल्दी जल्दी कंबल उड़ा दियो, बड़ी सर्दी लगती पई है, कप कपी तारी मेरे नबी दे जिस्म उते। ते बीबी वेख्या जे किवें हमदर्दी करने वाली है, बीबी किवें मेरे नबी दे गम नूं दूर करने वाली है। मेरे पैगंबर नूं इह नहीं आखिया तुसीं एवें गल्लां करदे पए हो, एवें जाके लोकां नूं तुसीं सुणांदे फिरदे हो, एवें जाके नबूवत दा ऐलान करदे फिरदे हो। मेरे पैगंबर ने सलातु सलाम नूं बीबी कहण लगी है कल्ला वल्लाहि ला युखजी कल्ला हुआ बादा, कहन लगी अल्लाह दे महबूब दे मेरे सिर दे साईं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह दे नबी जी मैं कसम चौके कहनी हां अल्लाह तुहाडे वर्गे बंदियां नूं जाया नहीं करदा, अल्लाह तुहाडे वर्गे नेक बंदियां नूं कदी गुम नहीं आउण देंदा, कदी अल्लाह तुहाडे उत्ते परेशानी नहीं आउण देवेगा, कदी अल्लाह तुहाडे उत्ते गम नहीं आउण देवेगा। मैं ते आख्या करना एडा वड्डा जुमला है, बीबी कसम चौके अपने खावन की तारीफ करदी पई है, कसम चौके अपने खावन की सिफत बयान करदी पई है, कसम चौके अपने खामद नूं तसलियां देंदी पई है, तशफियां देंदी पई है। मेरे पैगंबर ने सलातु सलाम नूं इन्नियां तसलियां दित्तियां, मेरे नबी सारी जिंदगी मां जी खदीजा दियां तसलियां, मां जी खदीजा दियां हमदर्दियां याद रखियां ने। एक दिन मेरे पैगंबर सय्यदा आयशा दे घर ते अंदर तशरीफ फरमा ने, अचानक दरवाजा खटके आवाज आई है, मेरे नबी दौड़ के दरवाजे वल गए ने, दरवाजा खोलिया मेरे पैगंबर ने, ते दरवाजा खोलिया
میرے پیغمبر دی ساری محترمہ نظر آئیے، میرے پیغمبر دی ساری حالہ نظر آئیے، میرے پیغمبر نے ویکھیا تے میرے نبی نے ٹھنڈا سا بھریا، میرے پیغمبر نے فرمایا ہائے مینوں انج لگدا سی میری خدیجہ آ گئی ہے، مینوں اج انج لگا سی جویں خدیجہ ہی آ گئی ہے، حالہ تیری آواز کنی ملدی ہے تیری بہن دے نال، تیری آواز کنی ملدی ہے تیری بہن دے نال، مینوں انج لگا جویں میری خدیجہ آ گئی ہے۔ ماں جی عائشہ نے ویکھیا میرے نبی دیاں اکھاں وی نم ہو گئیاں نے، میرے نبی غمگین ہو گئے نے ماں جی خدیجہ نو یاد کر کے، تے اللہ دے پیغمبر دے سامنے سیدہ ماں جی عائشہ کہن لگیاں نے اللہ کے نبی جی کیوں اس بڈھی عورت نو ذکر کرتے رہندے ہو؟ اللہ پاک نے اودے باتاں نو عورتاں خوبصورت عطا کیتیاں نے، اللہ نے تانوں میرے جیسی کماری لڑکی بھی دتی ہے، اللہ نے تانوں سیبا عورتاں بھی عطا کیتیاں نے۔ اللہ دے نبی جی کیوں ہر وقت یاد کرتے رہندے ہو؟ کیوں ہر وقت خدیجہ خدیجہ کرتے رہندے ہو؟ میرے پیغمبر نے انیاں گلاں سنیاں، میرے نبی دے دل نو چوٹ لگی ہے، میرے نبی دی اکھاں دے اندروں آنسو جاری ہو گئے نے، میرے پیغمبر نے فرمایا نہیں عائشہ گل سن لے، او دن وی مینوں یاد نے جدوں لوکی مینوں جل جھوٹا کیا کردے سن، لوکی مینوں مجنون کیا کردے سن، لوکی مینوں پتھر مارتے سن، میں گھر دے اندر آندی سن، جدوں میں گھر دے اندر آیا کردا سا خدیجہ میرے نال محبت دیاں تسلیاں دیا کردی سی، خدیجہ مینوں محبت دے دلاسے دیا کردی سی، ہمدردی کریا کردی سی، میرے غم نو ونڈیا کردی سی، لوکی مینوں ماریا کردے سن، خدیجہ محبت دیاں پٹیاں کریا کردی سی، لوکی میرے تے پتھر برساندے سن، خدیجہ میرے نال محبت نال پیار نال پیش آندی سی۔ نیاں شکل سن لے، اللہ نے بیویاں بڑیاں دتیاں نے، لیکن خدیجہ خدیجہ سی، خدیجہ خدیجہ سی، اونے میرے نال ہمدردیاں سمیٹیاں نے۔ گل یاد رکھیے دنیا دے لوگو، اگر بیوی ہمدرد ہوے، اگر بیوی تواڈے دکھ نو سمجھن والی ہوے، اللہ پاک دی قسم ہے زندگی گزارن دا سکون آ جاندا ہے، زندگی گزارن دی چاس آ جاندی ہے۔ اج کئیاں بزرگاں دے کولوں پوچھئے نا، جنہاں دے گھر والیاں فوت ہو گئیاں، اگر انہاں نے انہاں دے نال ہمدردیاں کیتیاں نے، خیال کیتا انہاں دے دکھ سکھ دا، تے بزرگ گل کرن لگیا رو پیندے نے، مولوی صاحب میرے گھر والی بڑی چنگی سی، پچھلے جمعے دے اندر بھی ایک بزرگ میرے نال گل کردے پے سن، آمدے سن میں اپنی بیوی دے اوتے بڑا راضی ہاں، میں اپنی بیوی دے اوتے بڑا خوش ہاں، کیونکہ انہیں ساری زندگی میرے نال انتہاواں کیتیاں نے، محبت دیاں ہمدردیاں کیتیاں نے میرے نال، میرے کول پیسہ کوئی نہیں سی، انہیں پھر بھی میرے نال ہمدردیاں کیتیاں، میرے کول دولتاں کوئی نہیں سن، پھر بھی میرے نال ہمدردیاں کیتیاں۔ میرا ایمان ہے، میں اللہ دی قسم چک کے کہنا وا، جڑی بیوی دے اوتے دا خامد راضی ہوے، اللہ پاک دی قسم میں میرا رب سورت دے واسطے جنت دے اٹھے دروازے کھول چھڑے گا، اللہ جنت دے اٹھے دروازے کھول چھڑ دے سی بی بی دے واسطے، جیڑی بی بی اپنے خاوند دی ہمدرد بن جاوے، ہمدردی کریا کرے اپنے خاوند دے نال، دکھ ودھانے چاہی دے، دکھ ودھانے چاہی دے، ساڈے بندہ تھکیا ٹٹیا گھروں باہر باہروں آوے نا، گھر دے اندر سر پیڑ ہوندی ہے، پی کرما لیے کوئی چاہ شاہ بنا دے یا روٹی دے دے، تے یوں کو پریشانی ہے، اج میں بڑا پریشان ہاں، تے بیبیاں دی پہلا جملہ ہوندا ہے، ٹیپیکل بیبیاں دا پہلا جملہ آندے نے، اچھا کیڑی ماں دیاں سوچاں وچ گم ہے جڑا ایڈا پریشان ہے، ہیں کسے ماں دے بارے سوچدا ہونا جڑا تو پریشان ہویا ہے؟ لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی ہمدرد بیوی ہے، نبی پاک آ کے کہندے نے مینوں پریشانی ہے، مینوں میری جان دا خطرہ لگدا پیا، تے بی بی خدیجہ قسماں چکدی ہے کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا، پیغمبر تسی چنگے ہی بڑے ہو، میرے سر تے سائیں تواڈے ورگا ہے ہی کوئی نہیں، اللہ تانوں کدی وی ضائع نہیں کرے گا، تے ساری زندگی میرے پیغمبر نے گزاری ہے، کدی وی ایک دن وی خدیجہ نوں میرے نبی نے بھلایا، ایک دن وی نہیں بھلایا۔ اللہ اکبر، اللہ پاک بھی سلام بھیجتے ہیں ایسی بی بی نو جیڑی اپنے خاوند دی ہمدرد بن جاوے۔ اللہ اکبر، میں قربان جاواں، میرے نبی نے فرمایا لو کنت آمر ان تسجد لأحد لأمرت المرأة ان تسجد لزوجها، میرے نبی نے فرمایا خامد دائیں نہ مقام ہے، عورت نو اپنے خامد دا مقام سمجھنا چاہید ہے، خامد دی قدر کرنی چاہید ہے، خامد دی عزت کرنی چاہید ہے۔ میرے نبی نے فرمایا اگر میں کسی نو آرڈر
ਦਿੰਦਾ ਕਿਸੇ ਵਾਸਤੇ ਸਜਦਾ ਲਾਇਕ ਹੁੰਦਾ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਜਦਾ ਜਾਇਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਸਹਾਬੀ ਇੱਕ ਦੂਰ ਦਰਾਜ਼ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਅੰਦਰ ਗਏ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਨਾ ਵੇਖਿਆ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਸਜਦਾ ਕੀਤਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਸਹਾਬੀ ਇਹ ਕੀ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਏ ਸਹਾਬੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ ਮੈਂ ਵੇਖ ਕੇ ਆਇਆ ਵਾਂ ਫਲਾਣੇ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲੇ ਆਪਣੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੇ ਆਪਣੇ ਸਰਦਾਰ ਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕਰਦੇ ਪਏ ਸਨ ਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਸਰਦਾਰ ਹੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਜਦਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਾਜ਼ੀਮਨ ਸਜਦਾ ਕਰਾਂ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਜਦਾ ਜਾਇਜ਼ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਸਜਦਾ ਜਾਇਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਕਰਦਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਖਾਮਦਾਂ ਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕਰਿਆ ਕਰਨ ਇੰਨਾ ਮੁਕਾਮ ਹੈ ਖਾਮਦ ਦਾ ਅਗਰ ਸਜਦਾ ਜਾਇਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਖਾਮਦ ਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕਰਨ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਿੰਦੇ ਅਗਰ ਸਜਦੇ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੁੰਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਰੱਬ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਝੁਕਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਖਾਮਦ ਅੱਗੇ ਝੁਕਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਲੇਕਿਨ ਜ਼ਰਾ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜਵਾਬ ਦੇਈਏ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਝੁਕਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਦੀ ਗਰਦਨ ਨੂੰ ਝੁਕਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਗਰਦਨ ਕਟਾਈ ਤੇ ਜਾ ਸਕਦੀ ਏ ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਝੁਕਾਈ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲੇ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਏ ਕੱਲੇ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਦਾਰ ਏ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਇੱਕੋ ਰੱਬ ਦਾ ਦਰ ਹੈ ਪਿਆਰਾ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਦਾ ਦਾਦਾ ਇੱਕੋ ਰੱਬ ਦਾ ਦਰ ਹੈ ਪਿਆਰਾ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਦਾ ਦਾਦਾ ਬਣ ਜਾ ਰੱਬ ਦਾ ਦਰ ਹੈ ਪਿਆਰਾ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਦਾ ਦਾਦਾ ਜਿਨੇ ਫਲ ਬੂਟ ਚੰਨ ਸੂਰਜ ਨੇ ਬਣਾਏ ਪਿਆਰੇ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਵਿੱਚ ਹਨੇਰੇ ਜਗਮਗ ਨੇ ਕਰਦੇ ਤਾਰੇ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਵਿੱਚ ਹਨੇਰੇ ਜਗਮਗ ਨੇ ਕਰਦੇ ਤਾਰੇ ਚੱਲ ਰੱਬ ਦਾ ਦਰ ਹੈ ਪਿਆਰਾ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਦਾ ਦਾਦਾ ਗੈਰਾਂ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਜਾ ਐਵੇਂ ਨਾ ਸਰ ਝੁਕਾ ਤੂੰ ਹਾਜਤ ਰਵਾ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਬਸ ਮੰਨ ਲੈ ਇੱਕ ਇਲਾ ਨੂੰ ਹਾਜਤ ਰਵਾ ਕੌਣ ਏ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਕੌਣ ਏ ਹਾਜਤ ਰਵਾ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਬਸ ਮਨ ਲੈ ਇੱਕ ਇਲਾਨੂ ਫਰਮਾਨ ਪਿਆਰਾ ਲੋਗੋ ਹੈ ਬੇਮਿਸਾਲ ਦਾਤਾ ਦਾ ਇੱਕੋ ਰੱਬ ਦਾ ਦਰ ਹੈ ਪਿਆਰਾ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਦਾਤਾ ਦਾ ਮੇਰੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਓ ਮੁਰਸ਼ਦ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕਿੰਨੀਆਂ ਖੂਬੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਸੁਣਾਉਣੀਆਂ ਵੀ ਨੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੁਣਾਓਗੇ ਜੇ ਤੇ ਡਰਦੇ ਡੁਰਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਲਾਜ਼ਮੀ ਸੁਣਾਓ ਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਡਰਦੇ ਡੁਰਦੇ ਫਿਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੋਫ ਕੋਈ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਸੁਣਾਓਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਕੀਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਏਗਾ ਅੱਛੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੁਣਾਉਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹ ਅਸੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਜਾ ਕੇ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਇਕੱਠਾ ਮੀਆਂ ਬੀਵੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਫਿਲਮਾਂ ਵਖਾਉਂਦਾ ਪਿਆ ਬੱਲੇ ਬਾਈ ਤੇਰੀ ਗੈਰਤ ਦੇ ਜਾ ਕੇ ਫਿਲਮਾਂ ਇਕੱਠਾ ਬਹਿ ਕੇ ਵੇਂਦੇ ਪਏ ਬੀਵੀ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਵੇ ਬੰਦਾ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਵੇ ਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਜਵਾਨ ਲੜਕੀਆਂ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਨੇ ਤੇ ਟੀਵੀ ਲਾਇਆ ਤੇ ਫਿਲਮਾਂ ਵੇਂਦੇ ਪੈਣੇ ਨੀਮ ਭਰਨਾ ਲਿਬਾਸ ਨਾ ਪਾਏ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਪੰਜਵੀਂ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾਂ ਬੀਬੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਹਯਾ ਵਾਲੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਪਰਦੇ ਵਾਲੀ ਤੇ ਗੈਰਤ ਵਾਲੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣੀਏ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਿਬ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਅਯੂਹਨ ਨਬੀਯੂ ਕੁੱਲੀ ਅਜ਼ਵਾਜਿਕਾ ਵਾ ਬਨਾਤਿਕਾ ਵਾ ਨਿਸਾਇਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਯੁਦਨੀਨ ਅਲੈਹਿੰਨ ਮਿਨ ਜਲਾਬੀ ਬਿਹਿੰਨ ਜ਼ਾਲਿਕਾ ਅਦਨਾ ਅਯੂ ਅਰਫਨਾ ਫਲਾ ਯੁਜ਼ੈਨ ਵਾ ਕਾਨ ਅੱਲਾਹੁ ਗਫੂਰਰ ਰਹੀਮਾ ਜ਼ਿਕਰ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਯਾ ਅਯੂਹਨ ਨਬੀ ਐ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ
کلی ازواج کا و بناتی کا و نسائل مومنین. اے میرے پیغمبر سنے آو تسی حکم دیو نا اپنی بیویاں نو. سب تو پہلے بیویاں دی گل آئی ہے کلی ازواج کا بیویاں اندیاں ہونیاں چاہیے یدنینا علیہن من جلابیبہن. بیویاں پردے والیاں ہونیاں چاہیے نے بیویاں حجاب والیاں ہونیاں چاہیے نے انج دیاں بیویاں بیویاں نے جیوندیاں جڑیاں نیم پر ہنا لباس پا کے بازار اندر جاندیاں نے جڑیاں اپنے لباساں نوں بہودا بنا کے شادیاں اٹینڈ کردیاں نے ایسیاں بیویاں تواڈی عزت نہیں بن سکدیاں جڑیاں گندے گندے لباس پا کے شادیاں دے اندر جاون تے ساڈیاں غیرتاں دا جنازہ اس دے نکل جاندا ہے. جدوں دولہا آیا ہے تے دولہے دے اُتے پھل سٹن واسطے ساڈیاں جوان لڑکیاں استقبال کردیاں پیاں نے. اللہ اکبر. اگر تانوں ایڈا استقبال دا چاہے اپنے بچیاں نوں کھڑیاں کر لو چھوٹے چھوٹے اپنے بچے کھڑے کر لو لیکن اپنی لڑکیاں نوں کھڑا کرنا کسے غیرت مند واسطے جائز نہیں. اگر کسے دے اندر غیرت موجود ہے کدی اپنی نوجوان لڑکی دے سر دے اتوں دوپٹا اتریا ہے ننگے منہ کھڑی ہے تے براتا استقبال کردی پئی ہے تے براتی انہاں دے اتے پیسے سٹدے پئے نے ڈب کے نہیں مردا ایسا غیرت مند جڑا ہوندا میں بڑا غیرت مند ہاں میرے اندر بڑی غیرت ہے میرے اندر بڑی حیا ہے. اوئے ایتھے حیا دا جنازہ نکل گیا جدوں تیری بیوی نیم پر ہنا کی بات پا کے لوگاں دے سامنے جا رہی ہے تری عزت جنازہ لوگاں دے سامنے معاشرے اندر کر دی پئی ہے. انج دے معاشرے دے اندر مرد بھی ویکھے نے پینٹاں شرٹاں بیویاں نے پائیاں نے تے بندہ اگے بیٹھ کے موٹر سائیکل چلاندا پیا ہے پینٹاں شرٹاں دے ٹیٹ لباس پائے نے تے بندے دی حیا نو کوئی غیرت نہیں آ رہی. موٹر سائیکل دے نال بٹھایا بیوی نو گل دے اندر دوپٹہ کوئی غیرت نہیں لباس بہودا پایا کوئی غیرت نہیں تے لیکن اگر کئیاں گلاں دے اوپر آ گیا دا میں بڑا غیرت مند ہاں میں بڑا حیا والا ہاں. میں گزارش کراں ایسا بندہ کدی حیا والا نہیں ہو سکدا جدی بیٹی پردہ نہیں کردی ایسا بندہ غیرت مند نہیں ہو سکدا جدی بیوی پردہ نہیں کردی ایسا بندہ غیرت والا ہون دا حق نہیں رکھدا جدی بہو بیٹیاں پردہ نہیں کردیاں. خدا را غور کریے اللہ پاک اپنے پیغمبر نو بھی کہندے پینے یا ایوہ النبی کل ازواج کا و بنات کا و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابی بہن ذالک ادنا ان یعرفن فلا یؤذین و کان اللہ غفور رحیم. عورت پردے والی ہونی چاہیے اپنی عورتوں کو پردہ کراؤ گے انشاءاللہ صحیح غیرت مند بنو گے انشاءاللہ. غیرت اسے بندے دی جڑا اپنی بیوی نو نہ پردہ ہون تے کدی بھی انہوں معاف کردا انہوں سکھاندا کہ پردہ کرنا پردہ کرواؤ گے انشاءاللہ تہاڈی بیوی اچھی ہوئے گی. پانچ خوبیاں میں تہاڈے سامنے ذکر کیتیاں نے اگر اے پانچ چیزاں ساڈیاں عورتاں دے اندر آ جان اے دنیا دے اوتے قیمتی ترین عورتاں نے اور اللہ دے ہاں مرتبہ پان والیاں عورتاں نے انشاءاللہ اللہ پاک انہاں عورتاں نو جنت دے محلات عطا فرمائے گا. اللہ پاک دے کول دعا ہے اللہ پاک ساڈیاں عورتاں دے اندر خوبیاں پیدا فرمائے. آخر دعوائی الحمدللہ رب العالمین.